औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बैठक न्यूज़ HD और मैं हूं आपका मेज़बान शेख रमज़ान नदीम। नाज़रीन, बैठक न्यूज़ HD और इनके ज़ेरे इत्माम रोज़नामा बैठक न्यूज़ जो कि पंजाब के 3 अजला से शाया होता है, मुल्तान, रहीम यार खान और रोडलाई से। इन्होंने आर्ट कौंसल डीजी खान की खिदमात हासिल की और डेरा गाजी खान में एक पुरवकार मुकाबला हुस्न क़रात व नात का एहतमाम किया, जिसका आगाज़ आज से हो रहा है। ये मुकाबला पूरे 1 माह जारी रहेगा। इस मुकाबला में मुख्तलिफ एज के तलबात हिस्सा ले सकते हैं और इसके अलावा भी ओवर एज जो अफराद जो ख्वाहिश रखते हैं, शौक रखते हैं, उनको भी बैठक न्यूज़ HD ने मौका फराहम किया है। इस मुकाबला में हिस्सा लेने के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। स्क्रीन पर चलने वाला नंबर जो आपको दिखाई दे रहा है, उस पर आप रब्ता करें और अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं और इस मुकाबले में हिस्सा ले सकते हैं। 1 माह तक जारी रहने वाले इस मुकाबले के बाद एक बहुत बड़ी तकरीब आर्ट कौंसल डीजी खान में मुनक्किद की जाएगी। उसमें कामयाब उम्मीदवारान और इस प्रोग्राम को सजाने वाले, चलाने वाले दोस्त अहबाब को इनामात और सर्टिफिकेट से भी नवाजा जाएगा। ये डेरा गाजी खान के लिए खुशकिस्मती की बात है कि डेरा गाजी खान में इतना बड़ा प्रोग्राम अरेंज किया गया और वक्त दिया गया हर आदमी को अपनी जो तवानाइयाँ हैं वो बुरोए कार लाने का। मुकाबला हुस्न क़रात व नात के आगाज़ से कबल आज के जो यहाँ हमारे जज साहबान हैं, मैं उनका तारुफ कराना चाहूँगा। मोहतरम हाफिज नज़ीर मदनी साहब जो कि प्रिंसिपल है मरकज़ उम्मे अल कुरा अल मारूफ अल मदाबा डेरा गाजी खान के, मैं इनको वेलकम कहता हूँ। इनके साथ मौजूद है शेख मोहम्मद खालिद साहब, प्रिंसिपल द फ्लावर पब्लिक स्कूल डेरा गाजी खान, इनको हम खुशामदीद कहते हैं। इनके साथ मौजूद है डेरा गाजी खान के सीनियर जर्नलिस्ट सैयद रियाज हुसैन चाल साहब, हम इनको वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। और इनके साथ ही मौजूद है सीनियर सहाफ़ी हशमत अली कुरेजा साहब जो कि बैठक न्यूज़ HD और अखबार के ब्यूरो चीफ हैं, हम इन्हें खुशामदीद कहते हैं। और इनके दरमियान में एक खूबसूरत शख्सियत मोहतरम नईमुल्लाह तुफैल साहब जो कि डायरेक्टर है आर्ट कौंसल डीजी खान के, आज के इस प्रोग्राम में बतौर गेस्ट मौजूद हैं, हम इनको वेलकम कहते हैं। इसके साथ साथ मैनेजिंग एडिटर सोहेल रज़ावा साहब जिनकी काफ़ी खिदमत है इस प्रोग्राम को मैनेजमेंट करने में, हम उनको भी मुबारकबाद पेश करते हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं। मुकाबला शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि जो जज साहबान हैं ये 60% जो नंबर है ये दे सकेंगे। हर जज 15 नंबर की लिमिट में जो भी बच्चा करात करेगा उसको दे सकेगा और जो 40% नंबर है वो हम ऑनलाइन वोटिंग के ज़रिए कलेक्ट करेंगे, उसके बाद ये रिजल्ट बनेगा। तो शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। तो बैठक न्यूज़ का शुक्रिया, बैठक न्यूज़ HD के अकाबरीन का शुक्रिया। सबसे पहले मैं आज की इस मुकाबला हुस्न क़रात में दावत दूंगा जनाब अदन अली जिनकी उम्र 13 साल है और इनका ताल्लुक द फ्लावर पब्लिक स्कूल से है, वो आए और अपनी क़रात पेश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास, मलिकिन्नास, इलाहिन्नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी, अब मैं किरत के लिए दावत दूंगा मोहम्मद महबूब साहब को, जिनकी उम्र 14 साल है और उनका ताल्लुक मदरसा अहमद रजा डीजी खान से है। जी तशरीफ लाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون آمنت بالله صدق الله العظيم جی اب میں دعوت دوں گا محمد عادل کو، جن کی عمر 15 سال ہے، جن کا تعلق مدرسہ احمد رضا ڈی جی خان سے ہے. جی آئیے تشریف لائیے اور اپنی قرآن پیش کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. جی مقابلہ حسن قرات بیٹھک نیوز ایچ ٹی کے زیر اہتمام جاری ہے. اب میں قرات کے لیے دعوت دوں گا محمد محبوب الحق صاحب کو، جن کی عمر 16 سال ہے اور ان کا تعلق بھی مدرسہ احمد رضا ڈی جی خان سے ہے. جی تشریف آئیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز
صدق اللہ العظیم. جی ناظرین، مقابلہ اس نے قرار جاری ہے. تو ہم گزارش کریں گے کہ یہ جو نوجوان آپ کے سامنے قرار پیش کر رہے ہیں، آپ ان کی حوصلہ افزائی کریں اور آن لائن ووٹنگ بھی ان کو سپورٹ کریں. نیچے ہمارا نمبر جاری ہے، آپ ان کو حوصلہ افزائی کر کے ووٹ دیں تاکہ 40% ان کو ووٹ آن لائن ملے گا، پھر انہیں کامیابی کے ان کے چانسز بڑھیں گے. تو اب میں دعوت دوں گا محمد شاہد کو، جن کی عمر 12 سال ہے اور ان کا تعلق بھی احمد رضا مدرسہ ڈی جی خان سے ہے. جی تشریف آئیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق اللہ العظیم. جی اب میں دعوت دوں گا قرات کے لیے شعیب طیب کو، جو کہ دی اسکالرز ان چروٹا سے جن کا تعلق ہے ڈیرہ غازی خان سے، آئے اور قرات پیش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يرضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق اللہ العظیم. جی اب میں دعوت دوں گا قرات کے لیے سیف اللہ، جن کی عمر 10 سال ہے اور ان کا تعلق بھی دی اسکالرز ان چروٹا سے ہے، آئے اور قرات پیش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق اللہ العظیم. جی حسن قرات کا جو سلسلہ تھا وہ اختتام کو پہنچا. تقریباً 8 امیدواران نے اس میں حصہ لیا. ہمارے ججز ان پر کمنٹس دیں گے اور ہماری درخواست ہے کہ ناظرین آپ بھی
آن لائن ووٹنگ کے ذریعے ان کی حوصلہ افزائی کیجیے گا تاکہ ان کو نمبر ملے. 40% ہم نے آن لائن ووٹنگ رکھی ہے, 60% جو ووٹ ہے وہ ہمارے جج دیں گے.